तख्लीकार अगर नज़्म कह सकता है, अगर गज़ल कह सकता है और उसको ये इदराक है तो वो नसरी गुफ्तगू भी कर सकता है और नस्र के हवाले से वो अपनी तख्लीकार भी पेश कर सकता है। ये अदारा सिर्फ एक खिदमत गुजारी के लिए बनाया गया है। दिन रात मेरे सर का कबूतर करें तवाफ, दिन रात मेरे सर का कबूतर करें तवाफ, मैं बंदगाने इश्क का खिदमत गुजार। अब इस बंदगाने इश्क में यकीनन कुछ लोग ऐसे हैं जो पीरी में होके भी जो है वो जवान हैं और जवानों के पीर हैं, और उन्हीं की ख्वाहिश कि जवानों को भी जो है वो अब पीर बनाने का अमल किया है। सूसी का आगाज भी करते हैं। मैं बड़े दिल से, बड़े खुशी से और समझता हूँ कि आज हम एक कामयाबी की तरफ पहला कदम उठा रहे हैं। आतिफ जावेद आतिफ की किताब दुआ है तुम पर भी नज़्म उठे, इस पर पहला मजमून हमेशा मेरा हक होता है, लेकिन पता नहीं क्यों आज आगाज से हक तलफी स्टार्ट हो गई। नात मेरी बहन ने पढ़ी, वो मेरी जगह ले गई, तो अब मजमून के लिए भी मैं क्या करूँगी। इस नौजवान का खुसूसी तौर पर मुझसे कहना था कि ये आप अपना इजहारिया बाद में कीजिएगा, मैं पहले करना चाहूँगा। तो बाखुदा ये तरतीब मेरी नहीं है, उस नौजवान की ख्वाहिश है। तो आपकी भरपूर तालियों में मुल्तमिस हूँ मैं तलहा गफूर से कि आप आओ और आप जो है आतिफ जावेद आतिफ की इस शेरी तख्लीक के ऊपर अपनी मालूमात शेयर। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रगुजार हूँ आपकी मोहब्बत का। सब सदर आपकी इजाज़त से मुनफरिद फ़िक्री जहत रखने वाला बावकार शायर आतिफ जावेद आतिफ। उर्दू अदब में नज़म से मुराद वो सिनफ़ सुखन है जिसमें किसी एक मरकज़ी ख़याल, मौजू या फ़लसफ़े को मरबूत और मुसलसल अंदाज में बयान किया जाता है। गज़ल के बरक्स इसके हर शेर का मफ़हूम एक दूसरे से जुड़ा होता है और इसका एक ही उन्वान होता है। उर्दू नज़म की बाकायदा शुरुआत दक्कन के दौर से हुई, जबकि जदीद नज़म का आगाज़ मौलवी मोहम्मद हुसैन आज़ाद और ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली से हुआ। हज़रत इकबाल ने उर्दू नज़म को फ़लसफ़ा खुदी और इस्लामी अहयाए फ़िक्र के साथ उरूज बख्शा। जोश मली आबादी ने नज़म को रवानी और शानदार अल्फाज से मालामाल किया। बर्रे सग़ीर में नज़म लिखने वाले अक्सर शोरा ने अंग्रेज़ी और फ़्रांसीसी अदब से मुतासिर होकर नज़्म मुअर्रा और आज़ाद नज़म को मुतारिफ़ करवाया और उरूज पर पहुँचाया, जिनमें नून मीम राशिद मीरा जी, तसद्दुक़ हुसैन खालिद, मजीद अमजद, अख्तरुल ईमान, फैज़ अहमद फैज़, अली सरदार जाफ़री, अहमद फ़राज़, परवीन शाकिर, जॉन इलिया, किश्वर नहीद और अमजद इस्लाम अमजद जैसे नाम उर्दू अदब के उफ़क़ पर रोशन हैं। इसी कबील के नौजवानों के अलमबरदार शायर आतिफ जावेद आतिफ की किताब दुआ है तुम पर भी नज़्म उतरे ऐसे दौर में मंजर आम पर आई है जब गज़ल की आर में हर तरफ काफ़िया और रदीफ़ पेमाई हो रही है। ऐसे दौरे नाहंजार में किसी शायर की नज़्म के हवाले से ऐसी बेमिसाल खूबसूरत और शाइस्ता नज़मों का गुलदस्ता यकीनन उर्दू अदब पढ़ने वालों के लिए अनमोल तोहफ़ा है। किताब के मुताले से मैं ये समझता हूँ कि शायर के नज़दीक नज़्म रिवायती नज़्म का नाम नहीं, बल्कि ऐसा वसी तजुर्बा है जो अफराद, वक्त, मुआशरे और कायनात में मुमकिन तब्दीलियों को देखता, समझता, महसूस करता और फिर खूबसूरत पैराए में इजहार करता दिखाई देता है। साब सदर नज़मों का क्राफ्ट बताता है कि मुशाहिदा इनके यहाँ एक फ़िक्री, वजूदी और कायनाती कैफियत बनकर सामने आता है, जिसके नतीजे में पढ़ने और सुनने वाले की कल्बी कैफियत को एक शायर की नज़र से कायनाती रमूज़ को देखने और समझने की दावत व तरगीब मिलती है। एक नज़्म समात फरमाइए जिसका उन्वान है बाबा मुझको डर लगता है। बाबा मेरी मिस कहती हैं कल से सब बच्चों को अपने घर रहना है, घर पर ना है। मैंने सुना है एक बड़े से काली मूँछों वाले अंकल बम लगा कर आएंगे, सब बच्चे मर जाएंगे। बाबा क्यों मारेंगे हमको, हमसे कोई भूल हुई क्या, हमसे क्यों नाराज़ हैं अंकल।
बाबा उनको गुड़िया दे दूं, या फिर मेरी रंगों वाली याद है ना वो नीली डिबिया, मेरी पिछली साल की राह पर मुझको आपने लाकर दी थी, और मेरी वो प्यारी पोनी रेड कलर की तितली वाली, वो भी दे दूं, फिर तो ना मारेंगे मुझको। याद है बाबा एक दफ़ा जब मेरे हाथ पर चोट लगी थी, बहुत ज़्यादा दर्द हुआ था, थोड़ा खून भी निकला था, बहुत ज़्यादा रोई थी मैं, क्या ये बम बड़ा होता है, बहुत ज़्यादा चोट लगेगी, दर्द ज़्यादा होगा शायद, बाबा मुझको डर लगता है। इसी तरह अगली नज़्म, बहुत शुक्रिया, जब रेल की पटरी रास्ते में बाज़ार से पहले पड़ जाए, ये नज़्म का उन्वान है। हमारे माशरती गम की मुसलसल और हमागीर नोयत को सामने लाती है। यहाँ गम सिर्फ़ एक लम्हा या कैफियत नहीं बल्कि मुकम्मल शऊर है। बस्ती के नन्हे फूलों की आंखों में बसे ख्वाबों का शऊर, उनकी मुस्कुराहट का शऊर और उनकी ख्वाहिशात का शऊर, उनकी भूख व मुफलिसी का इदराक, या फिर उनका हमेशा के लिए आंगन सूना करके माँ बाप को ताउम्र नाकाबिले बर्दाश्त गम में मुब्तला करने का इदराक, यहाँ शायरी का दवाम है। इन नज़मों में शायर एक नन्हे बच्चे की आँख से दहशतगर्दी को देखता, सवाल उठाता और सोचने की तरगीब देता है। कौमी और बैनुल अक़वामी सतह पर भी दहशतगर्दी, गुर्बत, बीमारी और मज़लूम को इंसाफ की अदम दस्तयाबी हमारे ऐसे माशरती मसाइल हैं जिनसे हज़ारों लाखों लोग हादसाती तौर पर लुक़मा अजल बन चुके हैं। ताहम ज़ालिमीन की तरह शायद मुनसिफ़ीन के दिलों पर भी मोहर सब्त हो चुकी है। इंसानी ज़िंदगी में कुछ चीज़ों के लिए इंसान को कम या ज़्यादा भाग-दौड़ करनी पड़ती है, फिर उनका मिलना ना मिलना, जल्द या देर से मिलना किस्मत पर मुनहसर होता है, जबकि कुछ चीज़ें इंसान को अता होती हैं और हर अता एक नेमत है। आतिफ़ जावेद आतिफ़ पर नज़्म की देवी मेहरबान दिखाई देती है, इसीलिए मैं उनकी नज़्म के बारे में लिखी गई शुरू में जिस्म में जहर घोलने वाली बात से इख्तलाफ करता हूँ। आज़ाद और हाली की तरह आतिफ़ जावेद आतिफ़ की नज़में रवायती ख्वाब ख्याल की दुनिया और बेमकसद रोमानियत की बजाय हकीकत पसंदी, मकसदियत और जदीद दौर के तकाज़ों से हम आहंग हैं। उर्दू अदब के तालिब इल्म की हैसियत से मैं जनाब आतिफ़ जावेद आतिफ़ को खूबसूरत जदीद माशरती मसाइल, मोहब्बत व एसार से लबरेज़ और साइंसी दुनिया का अहाता करती तादेर ज़िंदा रहने वाली नज़मों की इशाअत पर दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ और दुआगो हूँ कि खुदाए बुज़ुर्ग व बरतर इनके रिज़्क़ सुखन में बरकत और वसअत अता फ़रमाए। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। सबसे पहले तो आवाज़ आ रही है सही? ठीक है। सबसे पहले तो आतिफ़ जावेद आतिफ़ साहब को बहुत मुबारक, और उनका शुक्रिया भी बनता है कि उन्होंने अपनी नज़्म में बोलने का हमें मौका दिया है, अपनी किताब के ऊपर बात करने का मौका दिया है। सदर साहब की इजाज़त से बहुत शुक्रिया सर। उर्दू ज़बान में नज़्म, ये सबसे पहले मैं आपको इसका टाइटल बता दूँ। मैंने अपने मज़मून का जो टाइटल चूज़ किया है, इंसानियत का हमदर्द शायर। उर्दू ज़बान में नज़्म बेशतर बंदिशों से आज़ाद होने के बाइस दीगर असनाफ़ सुखन में से निस्बतन ज़्यादा वसी कैनवस रखती है, जिस पर शायर तरह तरह के मनाजिर पेंट करता रहता है। शायर का मूड कभी इस कैनवस को मुख्तसर ब्लैक एंड वाइट या कोई भी मनपसंद शक्ल दे सकता है। वो कभी लैंडस्केप, कभी पोर्ट्रेट, कभी एब्स्ट्रैक्ट, कभी स्टिल पेंटिंग और कभी म्यूरल स्टाइल में काम करता है। आतिफ़ जावेद आतिफ़ की नज़में एक नरम दिल रखने वाले और अपनी ज़ात से बाहर निकलकर मखलूक़ खुदा के दर्द को बयान करने वाले शायर की नज़में हैं। यूँ महसूस होता है जैसे एक दर्दमंद इंसान इस दुनिया के रंजो अलम को मिटाकर एक साफ़ सुथरा कैनवस तैयार करना चाहता है। वह इंसानियत से धीमे, मुहज़्ज़ब और शफ़क़त भरे लहजे में खिताब करता हुआ दिखाई देता है। वो रास्तों पर पड़े पत्थर हटाता है ताकि गुज़रगाहें लोगों के लिए आज़ार न बने। आतिफ़ जावेद आतिफ़ का मुशाहिदा उनकी फ़िक्री गहराई और शफ़ाफ़ सोच का मज़हर है। वो हर गैर फितरी मसले को बारीक बीनी से देखता हुआ उसे फ़ितरत के कवानीन, साइंसी असूल व ज़वाबित और मजहबी नुक्ता निगाह से परखते हुए नतीजे पर पहुंचता है। इसमें सिर्फ़ इस शायर की अपनी सोच और नज़रियात शामिल नहीं हैं, बल्कि जो पैगामात मालिक कायनात ने हम तक पहुँचाए हैं उन्हें मुकम्मल फसाहत व बलागत के साथ वो उन्हें मुफस्सल तरीके से बयान करते हैं।
بے شک شاعری میں ہر شاعر محبت، ہجر و فراق اور بے وفائی جیسے موضوعات سے ہٹ نہیں سکتا، لیکن معاشرتی مسائل کی محض نشاندہی بھی کافی نہیں، بلکہ ان مسائل کے حل کی طرف پیش قدمی بھی از حد ضروری ہے۔ جو لوگ مسائل کا حل پیش کر سکتے ہیں وہ یقیناً عام لوگ نہیں ہوتے۔ عاطف جاوید اپنے پیش لفظ میں اس حقیقت کا اعتراف کرتے ہیں کہ انہیں نظم کہنے سے عشق ہے، اور یہ عشق ان کی نظموں میں بہت واضح جھلکتا ہے۔ وہ جس طرح سے نظم کے موضوع کو ٹریٹ کرتے ہیں اور اسے آخر تک جس کامیابی سے پایہ تکمیل تک پہنچاتے ہوئے قاری کے دل میں احساس جگاتے ہیں، وہ یقیناً قابل ستائش ہے۔ نظم چونکہ ایک مکالمے کی صورت ہوتی ہے اور ان کا ہر مکالمہ اتنی معلومات مہیا کر دیتا ہے کہ تشنگی باقی نہیں رہتی، اور ان کی ذمہ داری احسن طریقے سے پوری ہو جاتی ہے۔ اگر کوئی اتنا ذہین ہو کہ وہ باتوں باتوں میں ہی ذہن پر پڑے جالے اتار دے اور تاریکی کی گرہیں کھول دے، تو اس کا صاف صاف مطلب یہ ہے کہ وہ شاعر اپنی شاعری کے ذریعے معاشرے کی اصلاح کا بیڑا اٹھائے ہوئے ہے۔ اور ہم جس نظام میں جی رہے ہیں وہ تو سارے کا سارا تانا بانا ہی الجھا ہوا ہے۔ مجھے اس درویش صفت شاعر کا شکریہ ادا کرنا ہے جس کی نظمیں پڑھ کر میں مکمل اعتماد سے ان پوشیدہ اور پیچیدہ مسائل پر کھل کر گفتگو کر سکتی ہوں جنہیں ایڈریس نہیں کیا جاتا۔ اس کی بہترین مثال پیش کرنے کے لیے میں آپ کو ان کی نظم کھیتی کا حوالہ دوں گی۔ گزشتہ برس میں نے فیس بک پر جب ان کی یہ نظم پڑھی تو دلی مسرت ہوئی، کیونکہ انہوں نے ایک بہت ہی حساس موضوع پہ بات کی ہے، اور اس موضوع پر الگ سے بات کرنے کی بجائے اگر وہ نظم آپ کو سنا دی جائے تو اس کا حق ادا ہو جائے گا۔ بسم اللہ۔ جی، نظم کا عنوان ہے کھیتی۔ تمہاری عورت تمہاری کھیتی کہ جس طرح سے بھی چاہو آؤ۔ میں سوچتا ہوں کہ میرے رب نے اس ایک آیت کے لفظ کھیتی میں راز کتنے سمو دیے ہیں۔ بس ایک ٹکڑے زمین کا مالک بھی جانتا ہے، فقط محبت کا بیج بونے سے فصل پکنے تلک کے جتنے بھی سلسلہ وار مرحلے ہیں وہ مانگتے ہیں ریاض دہقاں۔ یہ صرف دہقاں ہی جانتا ہے، زمین کے سپنے سے اگنے والی یہ فصل ہر دن فقط توجہ کی چاشنی میں پلے بڑھے گی۔ وہ راز فطرت سے آشنا ہے، وہ جانتا ہے گریز کرنے کا زہر کھیتی میں پھیل جائے تو کونپلوں کو اجاڑ دے گا، سو اپنی چاہت کی آب یاری سے روز مٹی کو سینچتا ہے۔ وہ اپنی کھیتی میں اگنے والے ہر ایک خوشے کو چاہتا ہے۔ پرند اتریں چرند لپکیں، وہ بن کے نگراں ہر ایک ڈالی ہر ایک بالی سنبھالتا ہے، نظر میں رکھ کے سنوارتا ہے۔ تمہاری عورت تمہاری کھیتی بجا اے دہقاں، مگر فقط ایک بیج بونے سے تم کو ہر پل ہری ملے گی تو کم شناسی کی انتہا ہے۔ اسے بھی خواہش ہے روز دہقاں اسے توجہ کی کھاد ڈالے، نظر سے ایسا حصار باندھے کہ اس کی جانب ہوس میں ڈوبی نگاہ اٹھنے سے پہلے سوچے۔ اسے بھی چاہت کہ شام آئے تو اس کا دہقان لبوں کے مرہم سے اس کے دن بھر کا درد ماتھے سے چن کے سوئے۔ تمہاری عورت تمہاری کھیتی ضرور، لیکن نظر میں اس کو سجا کے سینچو تو دیکھ لینا تمہارے دستے ہنر کی پیاسی تمہاری داسی، تمہاری چاہت کے گیت گاتی ہوئی ملے گی، سو جس طرح سے بھی چاہو آؤ، یہ لہلہاتی ہوئی ملے گی۔ تمہاری عورت تمہاری کھیتی۔ اور یہ نظم بیسیکلی آپ کو پتہ ہے یہ قرآن کی آیت سے لی گئی ہے، اور یہ سارے احکامات شاعر نے نہیں بنائے، انہوں نے ان کو کھول کے ہمارے سامنے پیش کیا ہے، اور اس لیے ان کا شکریہ بنتا ہے۔ میں نے ان کی ساری نظموں کا مطالعہ کیا ہے، ہر نظم موسیقیت کے ترنگ میں ڈوبی اور والہانہ شاعری سے مزین ہے۔ عاطف جاوید کی ایک نظم آئینہ کا میں نے انگریزی میں ترجمہ بھی کیا ہے۔ پھر ٹرانسجینڈرز کے مسائل پر مبنی نظم گرو ٹرانسجینڈرز کے ایک مختلف پہلو پہ بات کرتی ہے۔
کہ کس طرح سے ہماری سوسائٹی انہیں ماں باپ کی خدمت سے محروم کر کے جنت سے بھی محروم کر دیتی ہے۔ رفتگان کے لیے کہی گئی ان کی نظم شہر خاموشاں بہت ہی شاندار انداز میں اپنا مدعا بیان کرتی ہے۔ کس طرح ہم اپنے قیمتی رشتوں کو وقت نہیں دیتے جب وہ شدت سے ہمارے منتظر رہتے ہیں اور ان کے دنیا سے چلے جانے کے بعد ہمیں پچھتاوے گھیر لیتے ہیں۔ نظم ملاحظہ کیجیے گا، شہر خاموشاں، چھوٹی سی نظم ہے۔ مجھے اکثر وہ کہتے تھے، سنو اتوار کا دن ہے، تمہیں دفتر سے چھٹی ہے، تمہیں فرصت تو ہوگی نا، ذرا کچھ دیر کو مجھ سے اگر ملنے چلے آتے میں تم سے بات کر لیتا، بسر 2-4 لمحے ہی تمہارے ساتھ کر لیتا۔ سمے کی تیز ندی میں کہاں پانی ٹھہرتا ہے، مجھے ملنے چلے آؤ، مجھے ایک بات کرنی ہے۔ سمے کی تیز ندی میں سبھی کچھ بہہ گیا اب تو، بلا کی بھیڑ ہے اور میں اکیلا رہ گیا اب تو، مجھے فرصت ہی فرصت ہے، مجھے کچھ بات کرنی ہے، مگر شہر خاموشاں میں یہاں اب کون سنتا ہے۔ بھائی واہ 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 واہ۔ انہوں نے بغیر کسی رشتے کا نام لیے سب کچھ ہی کہہ دیا۔ ایک اور نظم مڈل کلاس عورتوں کی نفسیات کو ایڈریس کر رہی ہے، کیسے وہ اپنی ذات کو اپنے ہی ہاتھوں نظر انداز کرتے ہوئے جیتی ہیں۔ شاعر نے ایک ماں کی طرح خواتین کو بہت ہی خوبصورت پیغام دیا ہے کہ وہ اپنی ذات کو اہمیت دیں اور اپنی شخصیت کو سنوار کر رکھیں۔ لیکن یہ شاعر کہیں بھی ہمت ہارتا نظر نہیں آتا، بلکہ بہت ہی سکون اور تحمل سے وہ پر امید ہے کہ اس کا پیغام دنیا ضرور سمجھے گی، اور یہ پیغام ایک صدقہ جاریہ ہے، کیونکہ یہ سچ اور حق کا پیغام ہے جو ان پر نظموں کا وجدان بن کر اترا ہے۔ میری دعا ہے عاطف جاوید عاطف اپنا مشن جاری رکھیں۔ بہت اچھے۔ ادب محض لفظوں کی ترتیب یا جذبات کی ترسیل کا نام نہیں، بلکہ انسانی شعور کے ان مخفی گوشوں کی بازیافت ہے جہاں زمانہ اپنے اصل خد و خال کے ساتھ سانس لیتا ہے۔ ہر عہد اپنی سیاسی، تہذیبی، نفسیاتی اور فکری پیچیدگیوں کے ساتھ ایک نئی زبان، نئی حیثیت اور نئے اظہاری سانچوں کو جنم دیتا ہے۔ یہی سبب ہے کہ زندہ ادب ہمیشہ اپنے عہد کے باطن سے جنم لیتا ہے۔ وہ محض واقعات کا بیانیہ نہیں ہوتا، بلکہ انسان کے اندر برپا ان غیر مرئی ارتعاشات کو لفظ عطا کرتا ہے جنہیں عام سماعت سننے سے قاصر رہتی ہے۔ چنانچہ بڑی شاعری وہی ہوتی ہے جو انسان کے خارجی حالات سے زیادہ اس کے داخلی انہدام، روحانی اضطراب، وجودی تنہائی اور احساس کی تہ در تہ پیچیدگیوں کو گرفت میں لا سکے۔ اردو نظم کا سفر ابھی اس تہذیبی اور فکری ارتقاء کا آئینہ دار ہے۔ کلاسیکی شعری روایت میں جہاں جذبے کی تہذیب، لفظ کی موسیقیت اور انسانی واردات کی جمالیاتی تشکیل بنیادی حیثیت رکھتی ہے، وہیں جدید نظم نے انسان کے باطن میں اتر کر اس کے تنہا وجود، شکستہ شناخت، معاشرتی جبر، تہذیبی انتشار اور نفسیاتی پیچیدگیوں کو موضوع بنایا۔ نون میم راشد نے اردو نظم کو لاشعور جنس اور علامتی تجربے کی نئی فکری وقار عطا کیا۔ میر نے جہتیں وا کی، فیض احمد فیض نے اجتماعی دکھ کو جمالیاتی آہنگ بخشا، جبکہ بعد کے ادوار میں نظم نے شہری زندگی، داخلی کرب، تہذیبی زوال، شناختی بحران اور انسانی بے سمتی جیسے موضوعات کو اپنے دائرہ اظہار میں شامل کیا۔ تاہم ہر عہد میں ایک خطرہ یہ بھی رہا کہ نظم یا تو محض فکری نعرہ بن جائے یا بے معنی ابہام کا شکار ہو کر اپنی تخلیقی روح کھو بیٹھے۔ ایسے ادبی اور تہذیبی منظرنامے میں دعا ہے تم پر بھی نظم اترے ایک نہایت اہم اور قابل توجہ تخلیقی پیش رفت کے طور پہ سامنے آئی ہے۔ یہ کتاب محض
نظموں کا مجموعہ نہیں بلکہ معاصر انسان کے داخلی انتشار، جذباتی تھکن، روحانی خلا، سماجی بے حسی اور تہذیبی زوال کا ایک حساس شعری بیانیہ ہے۔ عاطف جاوید عاطف ان شعراء میں شامل ہیں جن کے ہاں نظم محض اظہار کا وسیلہ نہیں رہتی بلکہ ایک مکمل وجودی تجربہ بن جاتی ہے۔ ان کی شاعری میں جذبہ محض کیفیت نہیں بلکہ فکری اور روحانی سطح پر ایک مسلسل مکالمہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی نظموں کو پڑھتے ہوئے محسوس ہوتا ہے جیسے شاعر اپنے عہد کے خارجی شور سے زیادہ اس خاموشی کو سن رہا ہے جو انسان کے اندر مسلسل پھیلتی جا رہی ہے۔ اس مجموعے کی سب سے بڑی انفرادیت یہ ہے کہ عاطف نے ان موضوعات کو شعری وقار عطا کیا ہے جنہیں اردو نظم میں یا تو سرسری انداز میں برتا گیا یا مکمل طور پر نظر انداز کر دیا گیا۔ مثلاً خواجہ سرا شناخت کا وجودی اور تہذیبی کر، ازدواجی تعلق میں جذباتی محرومی، جدید انسان کی نفسیاتی تنہائی، داخلی شکستگی، خاموشی کی معنویت، یاد کی تہذیبی بازیافت اور محبت کی روحانی تعبیر اور سماجی بے حسی کے عہد میں انسانی احساس کی بقا پہ یہ تمام موضوعات ان نظموں میں نہایت شدت، سچائی اور تخلیقی وقار کے ساتھ سامنے آتے ہیں۔ ان کے ہاں موضوع صرف بیان نہیں ہوتا بلکہ ایک مکمل جمالیاتی تجربے میں ڈھل جاتا ہے۔ عاطف جاوید عاطف کی شعری کائنات کا ایک اور اہم پہلو ان کی لسانی تشکیل ہے۔ بڑی بات کر رہا ہوں، ہو سکتا ہے اس پہ فتویٰ لگے، ادبی فتویٰ لگے، لیکن میں ثابت کرنے کی کوشش کروں گا کہ عاطف جاوید عاطف کی شعری کائنات کا ایک اور اہم پہلو ان کی لسانی تشکیل ہے۔ وہ زبان کو مروجہ شعری آرائش کے طور پہ استعمال نہیں کرتے بلکہ اسے احساس اور ادراک کی نئی اقلیم میں داخل کرتے ہیں۔ ان کی لفظیات میں داخلی موسیقیت بھی ہے، عصری حسیت بھی، علامتی تہداری بھی اور صوتی ارتعاش بھی۔ یہی سبب ہے کہ ان کی نظموں میں خاموشی بھی بولتی ہوئی محسوس ہوتی ہے۔ یہی سبب ہے کہ ان کی نظموں میں خاموشی بھی بولتی ہوئی محسوس ہوتی ہے، وقفے بھی معنی پیدا کرتے ہیں۔ ابھی جو منزہ نے بھی جو قرأت کی اور پھر اس کے بعد طلحہ نے بھی کی، وہ ثبوت ہے اس بات کا کہ جہاں کہیں وقفہ نظم کے درمیان میں آ رہا ہے، دو سطروں کے درمیان میں، اور نظم کے ساتھ تو ہم اتنی زیادتی کرتے ہیں کہ اس کی سطر کو بھی شعر کہتے ہیں، مصرع کہتے ہیں۔ اب یہاں دیکھیے گا کہ ان کی نظموں میں خاموشی بھی بولتی محسوس ہوتی ہے، وقفے بھی معنی پیدا کرتے ہیں اور سادہ الفاظ بھی طے دار استعارات میں بدل جاتے ہیں۔ ان کے ہاں لفظ اپنی لغوی حدود سے نکل کر نفسیاتی، تہذیبی اور روحانی علامتوں میں تبدیل ہوتے ہیں۔ مزید یہ ہے کہ عاطف جاوید عاطف کی نظم اپنے عہد کے سماجی اور تہذیبی بحران سے بھی پوری طرح باخبر ہے۔ ان کے ہاں مزاحمت نعرے کی صورت میں نہیں بلکہ ایک داخلی اذیت اور اخلاقی بے چینی کے طور پہ سامنے آئی ہے۔ وہ معاشرتی ناانصافی، طبقاتی جبر، انسانی محرومی اور تہذیبی انحطاط کو محض موضوع بنا کر نہیں چھوڑتے بلکہ ان کے پس منظر میں موجود انسانی کرب کو محسوس کراتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی نظموں میں جذباتی شدت کے ساتھ فکری وقار بھی موجود ہے۔ اس کتاب پر لکھنے والے مبصرین خصوصاً ڈاکٹر فرحت عباس شاہ اور پروفیسر یوسف خالد نے بجا طور پر اس امر کی نشاندہی کی ہے کہ عاطف جاوید عاطف کی نظم جدید اردو نظم کے تخلیقی تسلسل کی ایک اہم کڑی ہے۔ ڈاکٹر فرحت عباس شاہ نے ان کی نظموں میں سماجی شکست و ریخت کے شعور، نئے موضوعات کے جرأت مندہ انتخاب اور تخلیقی سچائی کی جو نشاندہی کی ہے وہ اس مجموعے کی فکری اہمیت کو واضح کرتی ہے۔ عاطف جاوید عاطف کی نظموں میں موجود داخلی کیفیات، مشاہدے کی گہرائی اور اظہار کی بے ساختگی کو ان کی بنیادی تخلیقی قوت قرار دیا جاتا ہے۔ حقیقت یہ ہے
کہ دعا ہے تم پر بھی نظم اترے جدید اردو نظم کے اس تخلیقی سفر کی نمائندہ کتاب ہے جس میں نظم اپنی اصل روح کے ساتھ زندہ دکھائی دیتی ہے۔ یہ کتاب قاری کو محض شعری لطف فراہم نہیں کرتی بلکہ اسے اپنے باطن، اپنے عہد اور اپنے سماج سے نئے سرے سے روبرو ہونے پر مجبور کرتی ہے۔ یہی کسی بھی بڑے تخلیق کی اصل پہچان ہے کہ وہ صرف پڑھی نہ جائے بلکہ قاری کے شعور میں دیر تک زندہ رہے۔ دعا ہے تم پر بھی نظم اترے محض ایک شعری مجموعہ نہیں بلکہ معاصر اردو نظم کے اس تخلیقی اور تہذیبی بحران کے مقابل ایک جمالیاتی مزاحمت ہے جس میں لفظ حرارت کھوتے جا رہے ہیں، جو کچھ ہو رہا ہے نظم کے حوالے سے، جس میں لفظ اپنی حرارت کھوتے جا رہے ہیں، احساس مصنوعی ہو رہا ہے اور نظم اکثر یا تو بیانیہ نثر میں تحلیل ہوتی جا رہی ہے یا غیر ضروری ابہام کے جنگل میں گم۔ اکثر نظم کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو عاطف جاوید عاطف کی یہ کتاب اس صورتحال میں ایک ایسی تخلیقی پیش رفت کے طور پہ سامنے آتی ہے کہ جس میں نہ صرف نظم کی داخلی موسیقیت محفوظ ہے بلکہ جدید انسان کے روحانی، سماجی، نفسیاتی اور تہذیبی المیوں کو ایک نئے شعری وقار کے ساتھ بیان کیا گیا ہے۔ میں در حقیقت ڈاکٹر صاحب کی موجودگی کا جو ہے نا وہ کچھ ناجائز فائدہ اٹھاؤں گا۔ کتاب کے ابتدائیہ کچھ اپنی نظم کے بارے میں خود عاطف نے اعتراف کیا ہے کہ نظم سے جو تعلق استوار ہوا ہے وہ محض انسیت نہیں بلکہ ایک عاشقانہ جنون کی صورت اختیار کر چکا ہے قوم بان۔ یہ جملہ محض اظہار نہیں بلکہ پوری کتاب کی فکری اور جمالیاتی کلید ہے۔ عاطف جاوید عاطف نظم کو صنف کے طور پر نہیں برتتے، وہ اسے ایک روحانی واردات، داخلی جبر اور تخلیقی تقدیر کے طور پر قبول کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی نظموں میں تصنع کم اور تجربے کی صداقت زیادہ محسوس ہوتی ہے۔ ان کے ہاں نظم کہیں نہیں جاتی بلکہ ایک داخلی اذیت سے ظہور میں آتی ہے۔ یہی احساس ان کے بیان میں بھی موجود ہے۔ کبھی یوں محسوس ہوتا ہے جیسے نظم ایک ناگن ہے جو میرے وجود میں پھن پھیلائے بیٹھی ہے۔ قوم بان، یہ استعارہ محض شاعرانہ آرائش نہیں بلکہ تخلیقی اضطراب کی نفسیاتی تعبیر ہے۔ اردو نظم میں تخلیقی تجربے کو اس شدت کے ساتھ بیان کرنے کی روایت نون میم راشد تک جاتی ہے۔ نظم کی نئی جمالیات اور لسانی تشکیل میں کچھ اس کے دوسرے پہلو پہ اب آ رہا ہوں۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ فتوے سے پیشتر میں دلائل دوں گا۔ مثلا نظم آئینہ میں عاطف کہتے ہیں، دعا ہے تمہارے دل کے نگار خانے سے گرد اترے تمہارے گھر میں بھی آئی نہ ہو، دعا ہے تم پر بھی نظم اترے۔ یہاں نظم اترنا تخلیقی عمل نہیں بلکہ روحانی تطہیر، باطنی کشف اور جمالیاتی بیداری کے استعارے کے طور پہ استعمال ہوا ہے۔ یہاں نظم اترنا تخلیقی عمل نہیں بلکہ روحانی تطہیر، باطنی کشف اور جمالیاتی بیداری کا استعارہ ہے۔ اردو نظم میں اس نوع کی استعاراتی تشکیل کم دکھائی دیتی ہے، جہاں نظم کو محض صنف نہیں بلکہ وجودی واردات کے طور پہ پیش کیا جائے۔ اسی نظم میں عاطف محبوبہ کو محض جمالیاتی پیکر نہیں بتاتے بلکہ تخلیقی تحریک کا سرچشمہ قرار دیتے ہیں۔ یہ میری دوسری دلیل ہے اپنے اس دعوے کی جس کا میں نے آغاز میں تذکرہ کیا کہ تمہارے خوابوں کے شیش گھر میں تمہارا خود سے ہی سام نہ ہو تو شعر کہنا۔ نظم ہے آئینہ، یہاں خود سے سامنا دراصل شعور کی داخلی بیداری ہے۔ شاعر کے نزدیک شاعری خارجی بیان سے نہیں بلکہ باطن کے انکشاف سے جنم لیتی ہے۔ یہی وہ نقطہ ہے جہاں عاطف جاوید کی نظم محض رومانی اظہار سے بلند ہو کر
वजूदी शायरी में दाखिल हो रही है। मोहब्बत की नई तफहीम है ये। आतिफ जावेद आतिफ की शायरी का बड़ा वस्फ ये है कि वो मोहब्बत को महज जज्बाती वारदात या जिस्मानी कशिश तक महदूद नहीं रखते। उनके यहाँ मोहब्बत एक मुसलसल रूहानी रियाजत, नफ्सियाती शनाख्त और बाहमी इदराक का नाम है। नज़्म, तुम किसको मोहब्बत कहते हो? ये मेरी तीसरी दलील। मुआसर उर्दू नज़्म में मोहब्बत के मौजू पर लिखी जाने वाली अहम नज़्मों में ये शुमार की जा सकती है। शायर रवायती मोहब्बत के तमाम मज़ाहर को रद्द करते हुए मोहब्बत की नई ताबीर पेश करता है। सत्र देखिएगा। हम उसको मोहब्बत कहते हैं जब दर्द छुपा हो दामन में, मुस्कान सजी हो होंठों पर। नज़्म का नाम है तुम किसको मोहब्बत कहते हो। या मोहब्बत खुशी नहीं बल्कि दर्द की तहजीब है। शायर मोहब्बत को लज्जत की बजाय इदराक, कर्ब के इदराक से वाबस्ता करके पेश कर रहा है। आगे देखिएगा, इसी नज़्म में वो मोहब्बत को खामोश फहम और बातनी किरत से ताबीर करते हैं। लहजे की वीरानी से क्या घाव है पहचान भी ले। नज़्म, तुम किसको मोहब्बत कहते हो। यहाँ लहजे की वीरानी जैसी तरकीब जदीद उर्दू नज़्म में अपनी नौइयत की मुनफरद लिसानी तश्कील है। शायर खारजी अल्फाज की बजाय दाखिली खामोशी को मानी का वसीला बनाता है। औरत का मौजू रवायती तसव्वुर से हटकर। आतिफ जावेद आतिफ की नज़्म खेती, जिसका तज़किरा भी मुनज़्ज़ा ने किया, इस मजमूए की शायद सबसे अहम और जुर्रतमंदाना नज़्म है। उर्दू शायरी में औरत या तो महबूबा रही या इस्तेहसाल की अलामत और निसाई एहतजाज की आवाज़, मगर आतिफ जावेद आतिफ औरत को इज़दवाजी, रूहानी, नफ्सियाती और तहजीबी रिश्ते के एक नए ज़ाविये से देखते हैं। नज़्म का आगाज़ देखिए, तुम्हारी औरत तुम्हारी खेती, कि जिस तरह से भी चाहो आओ। यहाँ आतिफ महज मजहबी आयत का हवाला नहीं देता जैसा मुनज़्ज़ा ने कहा भी, बल्कि उसकी नई तफहीम पेश करता है। वो औरत को मिल्कियत नहीं बल्कि मुसलसल तवज्जो, मोहब्बत, निगहदाश्त और जज्बाती आबियारी की मोहताज हस्ती करार देता है। वो मांगते हैं रियाज़ दहका, ये भी नज़्म खेती में से ही है। ये सत्र पूरे मतन की फ़िक्री बुनियाद है। शायर के नज़दीक ताल्लुक़ महज अक़्द नहीं बल्कि मेहनत, शऊर और मुसलसल जज्बाती ज़िम्मेदारी का नाम है। फिर वो एक गैर मामूली नफ्सियाती नुक्ता सामने लाते हैं। मैं तालिब इल्म हूँ साइकोलॉजी का, तो इसलिए मैं उस तनाज़र में देखते हुए इस सत्र को बयान करूँगा। उसे भी ख्वाहिश है रोज़ दहका उसे तवज्जो की खाद डाले। नज़्म खेती, यहाँ औरत पहली मर्तबा उर्दू नज़्म में जज्बाती तवज्जो की नफ्सियाती ज़रूरत के इस्तिआरे के तौर पे सामने आई है। यहाँ औरत पहली मर्तबा उर्दू नज़्म में जज्बाती तवज्जो की नफ्सियाती ज़रूरत के इस्तिआरे के तौर पे सामने आती है। ये मौजू क्लासिकी, तरक्की पसंद, जदीद और माबद जदीद उर्दू नज़्म में भी इस वजाहत और तहसीबी शऊर के साथ कम दिखाई देता है। ख्वाजा सरा उर्दू नज़्म का गैर मामूली मौजू। किताब का सबसे बड़ा तख्लीकी और फ़िक्री कारनामा नज़्म गुरु है, जिसका हवाला डॉक्टर फ़रहत अब्बास शाह ने ख़ुसूसी तौर पर दिया भी है। एक तो हमारे यहाँ ये भी एक बहुत बड़ी अज़ाब है कि जिन असहाब ने बड़ी मेहनत के साथ फ़्लैप लिखे होते हैं, मज़ामीन लिखे होते हैं, हम या तो फ़हरिस्त देखते हैं और उसके बाद डायरेक्ट किसी न किसी वो शेर या किसी न किसी गज़ल या किसी नज़्म पे जाते हैं जिन्होंने उस पर मेहनत करके मज़ामीन लिखे होते हैं। हम उन मज़ामीन को ना अपने इज़हारिये में बयान करते हैं और ना ही अपने मुतालिया में उन मज़ामीन को लाते हैं। हमारी कोशिश है, बिलखसूस मैं एक तालिब इल्म के तौर पे अब तक जितने भी मज़ामीन अगर मुनज़्ज़ा के भी पढ़ें तो उसमें भी कोशिश की कि हम उनको ज़रूर ज़ेर बहस लाएँ। उन्होंने जो नुकात को सामने रखा है उनको ज़रूर
डिस्कस करें। किताब का सबसे बड़ा तख्लीकी और फ़िक्री कारनामा नज़्म गुरु है, जिसका हवाला डॉक्टर फ़रहत अब्बास शाह ने खसूसी तौर पर दिया। उर्दू अदब में ख्वाजा सरा अक्सर तंज, तमस्खुर या हमदर्दी की सतही इलामात के तौर पर इस्तेमाल रहे हैं, मगर आतिफ जावेद आतिफ पहली बार उनकी वजूदी, रूहानी और नफ्सियाती कर्ब को इस शिद्दत से नज़्म में बयान करते देखिएगा। ये सब सहीफ़ों में ज़िक्र अपना तलाश कर कर के थक गए हैं। ये नज़्म गुरु से इक़्तिबास है। ये सिर्फ समाजी महरूमी नहीं बल्कि मजहबी और वजूदी बेदखली का करब है। फिर शायर एक इंतहाई अलमनाक तहजीबी सच बयान करता है। मुनीर जाफरी जुमला देखिएगा कि उनकी जन्नत के दर पे बचपन से एक ताला लगा हुआ है। ये वो सत्र है जो नज़्म गुरु से इक़्तिबास है। ये मिसरा, ये सत्र उर्दू नज़्म की तारीख में ख्वाजा सरा शनाख्त के हवाले से एक ताकतवर शेरी इजहार है। यहाँ शायर महज हमदर्दी नहीं करता बल्कि तहजीबी ज़मीर पर सवाल उठाता है। डॉक्टर फ़रहत अब्बास शाह की दीगर भी और बहुत सारी चीज़ें इसमें हैं। मैं चाहूँगा कि उनको थोड़ा सा स्किप करता हूँ, मज़मून खासा तवील है, तो उसमें से मज़ीद जो बहुत लाजमी करने वाली बातें मैं उस पर जाता हूँ। बाकी तहरीर तो तमाम असहाब तक पहुँच जाएगी कि मज़ाहमत की शेरियात। आतिफ जावेद आतिफ की नज़्म सिर्फ दाखिली या रूमानी नहीं बल्कि शदीद समाजी शऊर भी रखती है। जब रेल की पटड़ी रास्ते में बाजार से पहले पड़ जाए, मुआसर मुआशी, सियासी और समाजी जबर की एक भरपूर मज़ाहमती नज़्म है। देखिए, जब देश पर डाकू राज चले, इंसाफ पके ईवानों में। यहाँ शायर नारा नहीं लगा रहा बल्कि शेरी शिद्दत से समाजी शिकस्त और रेख्त को बयान कर रहा है। इस नज़्म में जदीद मुआशरती मुनाफ़कत पर एक तेज़ तंज भी मौजूद है। साहब सदर देखिएगा कि जब खामे बेचें दानिश्वर हों धुन की मोहरें सीवी पर। मज़ाहमती नज़्म, ये सीवी जैसा लफ्ज़ नज़्म में लाकर भी शायर शेरियत को मजरू नहीं होने दे रहा। यही जदीद नज़्म की असल कामयाबी है कि असरी लफ्ज़ियात जमालियाती सतह पर जज्ब हो जाए और गुम होती तहजीब का नोहा। नज़्म गुम होती सदी के आखिरी लोग इस किताब की तहजीबी सतह पर शायद सबसे अहम नज़्म है। यह नज़्म महज याददाश्त नहीं बल्कि तहजीबी इंतकाल का मरसिया है। कहानियाँ जो सुनी गई थीं, कहानियाँ जो लहरों में बह गई हैं, नज़्म गुम होती सदी के आखिरी लोग। यहाँ आतिफ सिर्फ किस्सों के ख़त्म होने का नोहा नहीं लिख रहा बल्कि इज्तिमाई हाफ़ज़े, ख़ानदानी रवायात और इंसानी कुर्बतों के ज़वाल का मातम कर रहा है। दुआ है तुम पर भी नज़्म उतरे जदीद उर्दू नज़्म में एक ऐसी तख्लीकी पेशरफ्त है जिसमें मोहब्बत को नई रूहानी ताबीर दी, औरत को नफ्सियाती व तहजीबी शऊर के साथ पेश किया, ख्वाजा सरा शनाख्त को पहली बार मुकम्मल इंसानी कर्ब में ढाला, जदीद शहरी तन्हाई को अलामती ज़ुबान अता की और नज़्म को नई लिसानी फ़िक्री और जमालियाती वुसअतें बख्शी। आतिफ जावेद आतिफ की नज़्म शोर नहीं करती, आहिस्ता आहिस्ता कारी के बातन में उतरती है। यही बड़ी शायरी की अलामत है और शायद इसीलिए इस किताब का उन्वान महज उन्वान नहीं, एक दुआ है तुम्हारे घर में भी आई ना हो, दुआ है तुम पर भी नज़्म उतरे। आखिर में ये कहना बेजा ना होगा कि दुआ है तुम पर भी नज़्म उतरे उस अहद की शरी दस्तावीज़ है जिसमें इंसान बज़ाहिर पहले से ज़्यादा मरबूत मगर बातन में पहले से ज़्यादा तन्हा हो चुका है। आतिफ जावेद आतिफ ने इस दाखिली शिकस्तगी, तहजीबी थकन, रूहानी तशनगी और इंसानी एहसास के मध्यम पड़ते चराग को महज मौजू नहीं बनाया बल्कि उसे अपनी शेरी साख्त, अलामती निज़ाम, सौती आहंग और लिसानी तश्कील का हिस्सा बना दिया है। उनकी नज़्मकारी पर वारद नहीं होती
اس کے شعور میں آہستہ آہستہ جذب ہوتی ہے اور پھر دیر تک اپنے اثرات کی بازگشت قائم رکھتی ہے. حصوں تک رسائی کا وسیلہ بناتے ہیں جہاں عام زبان کی دسترس ختم ہو جاتی ہے. ان کے ہاں محبت فقط جذبہ نہیں، شناخت کا سفر ہے. تنہائی فقط کرب نہیں، آگہی کا دروازہ ہے. اور خاموشی فقط سکوت نہیں، ایک مکمل داخلی مکالمہ ہے. معاصر اردو نظم میں جہاں اکثر تخلیقات وقتی تاثر سے آگے نہ بڑھ پاتی، وہاں عاطف جاوید عاطف کی نظمیں اپنے اندر بقا کا امکان رکھتی ہیں، کیونکہ ان کی بنیاد مصنوعی حیرت یا لفظی شعبدہ بازی پر نہیں، بلکہ تجربے کی صداقت، احساس کی حرارت اور فکر کی تہداری پر قائم ہے. یہی وہ وصف ہے جو کسی بھی تخلیق کو اپنے زمانے سے بلند کر کے آنے والے وقتوں کی امانت بنا دیتا ہے. یوں محسوس ہوتا ہے کہ یہ کتاب صرف نظموں کا مجموعہ نہیں، بلکہ ایک ایسے حساس تخلیقار کی باطنی سرگزشت ہے جو اپنے عہد کی شکستہ آوازوں، محروم انسانوں، گم ہوتی تہذیبوں اور زخمی رشتوں کو لفظوں میں محفوظ کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اور شاید یہی بڑے شاعر کا منصب بھی ہے کہ وہ اپنے زمانے کے دکھ کو صرف بیان نہ کرے، بلکہ اسے جمالیاتی وقار عطا کرے. اللہ کرے زور رقم اور زیادہ. بہت شکریہ. اور یہ یقیناً اس کا سارا کریڈٹ اس کتاب کو جاتا ہے، اس کتاب کی تخلیقات کو جاتا ہے، ان نظموں کو جاتا ہے، عاطف جاوید عاطف کو جاتا ہے. اور یا ہم میں جرأت اظہار ہوئی تو ڈاکٹر صاحب آپ کو جاتا ہے، یونس خیال صاحب آپ کو جاتا ہے. میں آگے بڑھتا ہوں اور اب ہم اس ہستی کو بلاتے ہیں، عاطف جاوید عاطف. آپ جاوید عاطف، پہلا سوال میری جانب سے یہ ہے، آج آپ کے نئے قارئین، نئے سامعین بھی یہاں موجود ہیں، تو مختصراً میں کہوں گا کہ آپ اپنے اس شعری سفر کے حوالے اور اپنی تخلیقات کے حوالے سے ایک نوٹ جو ہے وہ اپنے ان محترم افراد کے لیے ضرور پیش کریں کہ آپ نے کب شعری سفر کا آغاز کیا، کن سے متاثر ہوئے، کیا تخلیقات ہے، اور نظم کی طرف آپ کا متاثر ہونا اور پھر ٹوٹلی ایک بالکل مختلف سمت کا تعین کرنا، یہ کیا ہے؟ السلام علیکم. تمام احباب کا شکریہ، آپ نے اس تقریب کو وقار بخشا، اور اسپیشلی دانش بھائی کا بہت شکریہ کہ انہوں نے نظم کے حوالے سے ماشاءاللہ یہ پورا مہینہ ان کا بہت زبردست رہا. یہ چوتھا پروگرام ہے غالباً، تیسرا پروگرام ہے. اور نظم جیسی جو صنف ہے اس کے لیے یہ ان کی محبت بھی ہے، اور اس کے لیے بہت آج کے عہد کے اندر یہ بہت ضروری بھی ہے کہ نظم کو جو ہے وہ ہم اس کو اہم سمجھیں اور اس کو ہم اہمیت دیں. شاعری کا جہاں تک تعلق ہے تو یہ سفر بہت پرانا ہے. یہ میٹرک لیول سے سٹارٹ ہوتا ہے، 1991 کے دور سے شروع ہوتا ہے. یہ وہ دور ہے کہ جب جتنے بھی جو ہم جیسے نوجوان ہوتے ہیں وہ محبت کا شکار ہوتے ہیں، لیکن جو میری محبت ہے وہ شروع ہوتی ہے شاعری سے. میں اس کا تعلق کچھ اس طرح سے جوڑوں گا کہ مجھے شروع ہی سے یہ کہا جاتا تھا کہ تمہارے اندر کوئی پرانی روح ہے، تمہارے اندر کوئی بوڑھا انسان ہے جو زندہ ہے. یہ الفاظ مجھے 8ویں کلاس میں سننے کو ملے، 9ویں میں سننے کو ملے. وہ اس لیے کہ مجھے کلاسیکل موسیقی سے، مجھے کلاسیکل الفاظ سے بہت محبت رہی شروع سے. میرے گھر میں مجھے رفیع، لتا، غلام علی، مکیش، ان لوگوں کی کیسٹیں جمع ہوتی تھیں، جمع کرنے کا شوق تھا، اور روزانہ کا 2 گھنٹے 3 گھنٹے اسی موسیقی کو سننے میں گزرتا تھا. کچھ شاعری سے محبت وہاں سے شروع ہوئی. ردھم سے تعلق، ردھم کیا ہوتا ہے شاعری کے اندر، اور اچھے الفاظ کیا ہوتے ہیں، وہ کیا لفظ ہوتے ہیں کہ جو روح تلک رسائی حاصل کرتے ہیں. یہ سارا محبت وہاں سے سٹارٹ ہوتی ہے. پھر آہستہ آہستہ جب انٹر کے دور میں داخل ہوا
میں نے ایم اے کالج لاہور سے FSC کی. یہ وہ دور تھا جب امجد اسلام امجد عطا اللہ قاسمی جیسے استاد وہاں اردو پڑھایا کرتے تھے. ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ تھے امجد اسلام امجد صاحب. تو ہم لوگوں کو یہ شرف بھی رہا ہمارے گروپ کو کہ ہم لوگوں نے امجد صاحب سے اردو پڑھی, اور عطا اللہ قاسمی کی کلاس میں ہم ویسے ہی گھس جایا کرتے تھے چٹکلے سننے کے لیے. تو امجد صاحب ان کا دفتر ہوتا تھا پیچھے ایم اے کالج لاہور میں ہاسٹل بیک گراؤنڈ. ان دنوں ایک ڈرامہ چلتا تھا دن وسیم عباس کا, تو وہ ڈرامہ امجد صاحب کا لکھا ہوا تھا. ہمیں وہ محبت سے وہاں بلاتے اور بلا کے وہاں پہ اردو کی رمزیں سکھایا کرتے تھے. پلس وہ ڈرامہ اس کے اندر جو ڈائلاگ لکھے جاتے تھے وہ ڈائلاگ بھی ہمیں چونکہ سکھاتے تھے, اردو پڑھاتے تھے کہ کیسے ڈائلاگ لکھے جاتے ہیں. پھر وہ کہتے اچھا بچے یہ سین ہے تو اس کا اگر آپ لکھو تو کیسے لکھو گے. تو پھر ہم لوگ وہ بھی اس کو بھی آزمایا کرتے اپنے ہنر کو. کسی کا جملہ بڑا اچھا لگ جاتا تو اس کی تعریف بھی کرتے ہیں, اور اس کو یہ بھی کہتے ہیں کہ ایک بڑا پن ہوتا ہے کسی شخص کا کہ وہ کہتا ہے کہ اچھا میں اس کو ڈرامے میں شامل بھی کروں گا. تو یہ میں اپنا وہ تعلق آپ کو شاعری کے ساتھ بتاتا ہوں کہ اردو کے ساتھ جو محبت ہے وہ کہاں سے اس کا آغاز ہوا. پھر آہستہ آہستہ یہ وہ دور تھا کہ جب امجد اسلام امجد اور فرد طباش شاہ, وسیع شاہ اور اس قسم کے جتنے بھی لوگ تھے, ان سے یہ شاعری کتابوں کے ذریعے جو ہے وہ پہنچتی تھی لوگوں تک. فیروز سنز اور بہت ساری شاپس تھیں جن سے ہم کتابیں خرید کر اپنے پاس لاتے اور پڑھتے, اپنے پاس جمع کرتے کتابیں. تو وہ ایک شاعری سے وہ تعلق وہ سٹارٹ ہوا. پھر آہستہ آہستہ ہم نے وہ شعر اپنی ڈائریوں میں رقم کرنا شروع کیے, اور انہی ڈائریوں کے اندر اپنی ہی لکھے ہوئے کچھ اشعار جو آج تلک موجود ہیں وہ ہم کوشش کی کہ وہ لکھاں. تو یہ ایک سفر تھا جس کا آغاز شعروں سے ہوا, اور پھر نظم تک میں آتا ہوں. یہ ایک سفر تھا جو جاری رہا آہستہ آہستہ, اور پھر 1998 کے اندر ایک پہلی کتاب آئی میری جو کہ اگر محبت نہیں کسی سے, یہ بھی ایک نظم ہے میری جو اس مجموعے میں شامل نہیں ہے, پہلے مجموعے کے اندر تھی. وہ نظم لکھی اور اس کے اندر باقی تمام جو اشعار تھے یا وہ غزلوں پر مشتمل تھے. صرف ایک نظم تھی اس مجموعے کے اندر میری. اچھا, یہ جو سارا سفر ہے, اس سفر میں ایک انسان کا ایک زندگی کا ایک ٹارگٹ ہوتا ہے کہ میں نے فلاں مقام تک پہنچنا ہے, اور اس مقام کے دوران اس سفر کے دوران انسان باقی ادھر ادھر کے جو مناظر ہیں ان کو وہ نظر انداز کرتا ہے, اور وہ اس کا صرف نظر جو ہے وہ منزل کے اوپر ہوتی ہے. لیکن میرے ہاں جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے جو میں اپنی ذات کے اندر جو سمجھتا ہوں, مجھ سے وہ منظر وہ مناظر کبھی بھی نظر انداز نہیں ہو سکے. کہ میری اگر منزل محبت تھی تو میں محبت کی شاعری کی طرف نہیں جا سکا. مجھے ادھر ادھر کے مناظر نے بہت ڈسٹریکٹ کیا, اور جس کو میں اپنی خوش قسمتی سمجھتا ہوں کہ وہ چاہے معاشرے کے اندر وہ دہشت گردی کا عنصر تھا یا معاشرے کے اپنے مظالم تھے یا کوئی بھی ایشو تھا, اس کو میں نظر انداز نہیں کر سکا. اور نظم جو ہے وہ بہترین ذریعہ ہے کسی بھی موضوع کو پورے طریقے سے اظہار کرنے کا. بہت اچھا. تو اس طرح سے یہ سفر شروع ہوا, اور جو کہ اب جا کر جو ہے وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ نظم سے بہتر شعری صنف کے اندر کوئی بھی ایسی صنف نہیں ہے کہ جس کو میں آگے لے کے چل سکوں. شعر کے اندر آپ ملفوف طریقے سے کچھ بھی کہہ جاتے ہیں جس کو قاری اپنے طریقے سے اخذ کرتا ہے اور اپنے طریقے سے سمجھتا ہے, لیکن نظم جو ہے وہ اپنی اس کو کہتے ہیں کہ پورے گہرائی کے ساتھ اور اپنی پورا موضوع کو لیے ہوئے آپ کے اوپر اترتی ہے. جی عاطف بھائی, منزہ سحر. بہت سمپل سا سوال ہے, نظموں کی اگلی کتاب کب آئے گی؟ کیونکہ مجھے واقعی نظمیں بہت اچھی لگی ہیں. جیسے ہی اس کا انگلش ترجمہ چھپے گا اس کے فوراً بھائی بہت اچھے. ویسے میں سچ پوچھوں تو منزہ اب مجھے جو ہے وہ درمیان میں دعا منتہا پبلیکیشن کو بطور کمیشن ایجنٹ لے کے اچھا, ابھی بہت سارا مواد لکھا پڑا ہے اور نئی نظمیں بھی ہیں, اور
اس نظم کی کتاب کو آپ تک آپ کے سامنے لانے میں ایک شخصیت کا کردار ہے، وہ میں نے اس میں لکھا بھی ہے کہ ڈاکٹر یونس خیال صاحب جو ہیں وہ یہ انہی کی ترغیب تھی کہ بھائی نہیں، اس دفعہ تم نے مجموعہ جو ہے وہ غزلوں اور نظموں کا نہیں ہونا چاہیے، صرف نظم کا ہونا چاہیے، اور میری اس صنف کے اوپر جو ہے وہ اس پہچان میں ڈاکٹر صاحب کا بہت ہاتھ ہے، اور بہت ساری چیزیں لکھی پڑی ہیں، لیکن یہ ہے کہ نظمیں بھی ہیں۔ اب آگے فیوچر کے اندر میں اپنے آپ کو بہتر سمجھتا ہوں کہ میں نظم کے اندر زیادہ ایکسپریسو ہوں ایز کمپیئر ٹو غزل۔ طلحہ، آپ سوال کرنا چاہیں اور آپ نے تو اظہار بھی کیا ہے، تو یقیناً اس کتاب کو پڑھتے وقت بطور قاری آپ نے بہت سی پڑھتے کی ہوئی ہوگی، تو اوور ٹو یو۔ سر میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ آپ جس طرح آپ نے اظہاریے میں لکھا، میں نے مضمون اس کی سطر پہ لکھی کہ آپ نے کہا کہ نظم جو ہے وہ زہر کی طرح آپ کے جسم میں صلاحیت کرتی ہے اس طرح سے، تو جہاں تک میں نے دیکھا ہے آپ کی ساری نظمیں کسی حد تک مجھے عطا محسوس ہوئی ہیں، کسی چیز کو آپ نے دیکھا، محسوس کیا، ایک موضوع لیا اور اس کے اوپر جس شاندار انداز سے نظم لکھی یا عطا ہوئی جیسے آپ مناسب سمجھا، تو ایک تو اس حوالے سے بتائیے گا، کیونکہ یہ دونوں چیزیں مجھے پڑھتے ہوئے متضاد محسوس ہو رہی تھی بطور قاری۔ اور دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ آپ کی جو نظم ہے جس کا عنوان ہے گرو، ایک ناول ہے علی نواز شاہ کا جس کا نام بھی ہے گرو ماں، اور وہ پورا اسی ٹرانسجینڈرز کے حوالے سے ہے، شاید یقیناً آپ نے پڑھا ہوگا، تو وہ کیا اس کی انسپائریشن اس نظم کی وہ ناول تھا؟ اس کے حوالے سے بتا دیجیے۔ آپ کے دو سوال تھے کہ پہلا سوال کہ جس میں وہ میں نے اس میں زہر کا ذکر کیا ہے کہ نظم زہر کی طرح جس میں صلاحیت کرتی جاتی ہے، اس میں ایک اور جملہ تھا جسے آپ نے غور نہیں کیا شاید، وہیں اسی انتصاب میں نے لکھا، اس میں نے لکھا کہ نظم لکھنا آسان کہاں ہوتا ہے، زخم لکھنا آسان کہاں ہوتا ہے۔ واہ! تو نظم جو ہے، نظم کا کوئی بھی موضوع لے لیں، اسپیشلی جو ہمارے معاشرتی جتنے بھی پہلو ہیں، وہ آپ کو اندر ہی اندر کسی گھاؤ کی طرح، کسی زہر کی طرح وہ آپ کو پنچ کرتے رہتے ہیں۔ مجھے بڑا اچھا لگتا ہے، کبھی کبھی میں انور مسعود صاحب کی وہ ویڈیو دیکھتا ہوں جس میں وہ ان کی نظم، بڑی مشہور نظم ہے امبڑی، ٹھیک ہے، تو وہ بتاتے ہیں کہ وہ جو ان کا واقعہ تھا وہ اسکول والا، پڑھانے والا، تو وہ کہتے ہیں کہ نظم مجھے کہتی تھی کہ اٹھو مجھے لکھو۔ تو نظم جو ہے وہ آپ کو کچوکے لگاتی ہے، نشتر لگاتی ہے کہ یہ موضوع ہے، اس کے اوپر لکھنا ہے۔ جو نظم آپ نے پڑھی، بابا مجھ کو ڈر لگتا ہے، بعض اوقات نظم کا جو موضوع ہوتا ہے وہ سالوں آپ کے اندر پلتا رہتا ہے اور پھر جا کے آپ نظم کہتے ہیں، اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ نظم 10 سے 15 منٹ کے اندر ہو جاتی ہے۔ یہ جو نظم آپ نے جس کا حوالہ دیا، اس کی میری اس سے پہلے جو کتاب تھی، دوسری کتاب ڈر لگتا ہے، یہ اس کا حوالہ ہے، اور یہ دہشت گردی پر جو نظم لکھی گئی تھی، یہ میں اس کو کہتا ہوں کہ یہ میری جو بیٹی ہے، اس وقت وہ 3 سال کی تھی، اس نظم میں جو 70% الفاظ استعمال کیے گئے ہیں وہ میری بیٹی کے منہ سے نکلے ہوئے۔ بہت اچھے۔ مون مارکیٹ میں یہ واقعہ ہوتا ہے، دہشت گردی کا، اقبال ٹاؤن میں، لوگ جانتے ہوں گے، اور اس دھماکے کے اندر لوگ کافی ہلاک بھی ہوئے، زخمی بھی ہوئے، اور وہیں پہ اقبال ٹاؤن میں یہ بچی پڑھتی تھی۔ تو ان دنوں میں اسکولوں میں چھٹیاں کر دی گئیں کہ بچے ابھی اسکول نہ آئیں جب تک یہ دہشت گردی کا یہ واقعات چل رہے ہیں۔ تو اس بچی کے یہ الفاظ تھے گھر آ کے کہ بابا وہ میری مس تو یہ کہہ رہی ہیں کہ کوئی انکل ہیں، وہ دہشت گرد انکل، اور وہ بم لگا کے آئیں گے اور بچے اس طرح سے ہو، تو آپ لوگ چھٹیاں پہ چلے جائیں۔ وہ رات وہ الفاظ بولے، اور صبح میرا ان دنوں میں سفر ہوتا تھا، میں شیخو پورہ جاتا تھا اپنی جاب کے لیے، تو میں کوسٹر میں بیٹھا، وہی الفاظ میرے ذہن میں گردش کر رہے ہیں کہ بابا مجھ کو ڈر لگتا ہے۔ یہ مصرع میرے ذہن میں گردش کر رہا، اور میں نے جاتے ہی آفس میں جو پہلا کام کیا وہ یہ نظم، بالکل اس کے الفاظ حرف پر اتار کے لکھے، اور وہ اس طرح سے وہ نظم جو ہے وہ نکلی ہے، ایک دوست کو بھیجی نوائے وقت میں، اور وہ اس طرح سے نکلی ہے کہ مجھے دنیا کے کس کونے سے فون آئے، جس طرح سے وہ دہشت گردی ان دنوں میں چل رہی تھی وہ میں جانتا ہوں۔ تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو معاشرتی موضوع ہوتے ہیں یہ آپ کو زہر کی طرح آپ کو اندر ہی اندر سے کھاتے ہیں جب تک کہ آپ اس کا اظہار نہ کریں، اور انسان ایک شاعر جو ہے وہ زندہ تب تک ہے جب تک کہ وہ اس زہر کو باہر نکالتا رہے اور اس کو قاری تک پہنچاتا رہے۔ دوسرا سوال آپ کا؟
नावल के हवाले से अली नवाज शाह अली नवाज शाह का नावल मैंने आज तक नहीं पढ़ा, वो बिल्कुल, यानी कि मेरी गुरु नज़म आई उसके बाद कहीं जाके मैंने उनकी तकरीब में भी शिरकत की, लेकिन मैंने वो नावल नहीं पढ़ा आज तक। हाँ, इसकी इंस्पायरेशन जो है वो टोटली डिफरेंट है। आप जैसे मैंने कहा ना कि आप रास्ते में चल रहे हैं तो एक शायर जो है, एक अच्छा शायर जो है, वो नज़म का नहीं, कोई भी शायर हो, वो अपने इर्द गिर्द की चीज़ों को नज़रअंदाज नहीं कर सकता, वो उसके जहन में लाजमी बैठ जाती हैं और वो उनका इजहार किए बगैर नहीं रह सकता। और इजहार का सबसे बेहतरीन ज़रिया मैं नज़म को समझता हूँ। आप शेर के अंदर मलफूफ तरीके से कोई भी चीज़ आप बयान कर दें, वो उतना इम्पैक्ट नहीं रखती जितना कि एक नज़म रखती। मैं एक छोटी सी बात ज़िम्नन अर्ज करता चलूँ कि मैं विक्टिम था उसी बम ब्लास्ट का, और 19 दिन तक मैं बाकायदा दाखिल रहा। तो मेरी 5 बेटियां और मेरी ज़ौजा उस वक्त मेरे साथ वहाँ पे मौजूद थी, और उसमें जो मेरी बेटी डॉक्टर है वो बाकायदा इंजर्ड हुई। तो मैं ये समझता हूँ कि वो कैफियत जो मुझे उस नज़्म में इन्होंने इसको पाबंद किया, मैं उस तकलीफ़ से गुजरा। तो उसको मैंने अपनी किताब एक तारा एक चांद और मैं में मौत से मुलाकात के नाम से एक नज़्म उसमें मैंने तहरीर भी की है। तो जो इन्होंने जिस बात का तज़किरा किया, मैं समझता हूँ कि मेरे घर में 7 लोग हैं जिन्होंने उस कैफियत को महसूस किया। और दोस्त सवाल करना चाहिए, मुनीर जाफरी माशाल्लाह एक बड़ा अच्छा विजन रखने वाला दोस्त, बड़ी अच्छी शायर और बहुत खूबसूरत गुफ्तगू करने वाला बंदा। जी मुनीर, मुकालमे को आगे बढ़ाइए और आतिफ जावेद आतिफ से उनकी नज़्मों के हवाले। सबसे पहले तो आपको किताब की शान को मुबारक के नज़्म जैसी मुश्किल सिर्फ पर आप किताब ले आए। नज़्म के कारी ख़ास लोग होते हैं, इसमें काफ़ी मुश्किल भी आपको पेश आती है। मेरा सवाल ये है कि नज़्म कहते हुए बाज़ औक़ात ये होता है कि तख्लीकी रौ इतनी तेज़ होती है कि आप उस रौ में बहते चले जाते हैं, आप अपने मौजू पर आपकी वो गिरफ्त नहीं रहती, या आप मगलूबुल अल्फाजी जैसे मामलात का शिकार हो जाते हैं। इस दौरान क्या ऐसा वो टूल है जो आप इस्तेमाल करते हैं और नज़्म पर अपनी गिरफ्त बरकरार रखते हैं? मैं अपनी ज़ात के हवाले से ये कहूँगा कि नज़्म लिखते हुए ये आपको ये प्रॉब्लम पेश आती है कि आप जज्बाती रो के अंदर बहुत सारे मिसरे आप लिखते हैं और फिर उसकी बाद में आपको वो काट छाँट भी करनी पड़ती है। लेकिन इसमें सबसे इम्पोर्टेंट और मरबूत चीज़ जो है, जो कि हमने उस्ताद से, उर्दू के उस्ताद से भी सीखी, और वो है पंच लाइन। वो पंच लाइन आपको इधर उधर नहीं होने देती। बाबा मुझको डर लगता है, अगर मोहब्बत नहीं किसी से, खेती, तो जब तक वो पंच लाइन आपके जहन में है, वो पंच लाइन आपका कोई भी मिसरा जो आपने फालतू लिख दिया, वो आपको नज़र आ जाता है कि ये मेरी पंच लाइन से आउट है, तो उसको आप काट देते हैं उसके अंदर से। मेरे नज़दीक तो ये एक इसका तरीका है। बड़ी मुनफरद जवाब है, वगरना तख्लीकार ये समझते हैं कि पंच लाइन बिल्कुल इख्तिताम पे, जिस वक्त नुक्ता अरूज पे आपका तख़य्युल पहुंचता है और उसको आप सफ़ाए किरतास पे मुंतकिल कर देते हैं, फिर उसके बाद आखिर पे जाके एक वो पंच लाइन। नज़दीक भी यही है कि कभी भी नज़्म का उन्वान ख़ुद से पहले चूज़ नहीं करना चाहिए। नज़्म जो है वो, जैसे मैंने कहा, पंच लाइन, हमें तो हुक्म मजावरी है। ये मिसरा कोई 1.5 साल मेरे जहन में गूंजता रहा और मैं इसको ढूंढता रहा कि ये मिसरा मुझे कहीं मिल जाए, ये क्यों है मेरे जहन के अंदर, मैंने किस शेर के अंदर पढ़ा है इसको, किस नज़्म में पढ़ा है। जब मुझे नहीं मिला तो मुझे पता चला कि नहीं, मुझे इस पर नज़्म लिखनी है। वो नज़्म जब हो गई तो उसके बाद मैंने उसका उन्वान हमें तो हुक्म मजावरी रखा। तो उन्वान जो है, आप उन्वान को लेके चलेंगे तो फिर आप पाबंद हैं, और वो आप नज़्म के अंदर वो तासुर पैदा नहीं कर सकते जो एक्चुअली होना। जैसे मैंने कहा कि बाबा मुझको डर लगता है, वो एक बच्ची के मुंह से निकले हुए लफ्ज़ थे और वो उस तासुर के साथ वो नज़्म 10 से 15 मिनट के अंदर हो गई। उसके बाद फिर उसका उन्वान चूज़ हुआ। मुबारकबाद, माशाल्लाह। आतिफ, एक अरसे से हम सुनते आ रहे हैं, मिलते आ रहे हैं, सैकड़ों मुशायरे हमने इकट्ठे किए हैं। बहुत अच्छा शेर कहने वाला शुरू से,
उसका एक मजबूत शेर होता है और नज़म से उसकी मोहब्बत भी शुरू से ही है। कितनी गज़लों के मिसरे ऐसे हैं जिस पर नज़म का शायरा पड़ता है। और लिखने वाला लाजमी बात है, जब तक किसी चीज़ को कोई तकलीफ़ है, खुशी है, जब तक उसे फील नहीं करता वो लिख नहीं पाता। जैसे आदर साहब से एक मरतबा बात हो रही तो वो कहते थे कि शायर वो होता है दरख्त से पत्ता गिरता है तो उसकी चीख सुनता है। हाँ, लिखने वाला क्या कहने, बहुत अच्छा जुमला है, बहुत अच्छा जुमला है। सो आप नज़म के हवाले से अपना मुशाहिदा, अपना तजुर्बा, गज़ल के हवाले से भी लिखते हैं। इन सब चीज़ों के लिखने में आपकी अंदर जो थाट है, जो मिलता है, आपको ख्याल मिलता है, उसको आप अपने लफ्ज़ों में डालते हैं। मेरा सवाल पूछने का मकसद ये है कि इन सब चीज़ों का आपका मकसद क्या है, आप क्यों लिखते हैं, और अगर लिखते हैं तो उसकी वजह क्या है, क्या मैसेज क्या देना चाहते हैं, पैगाम क्या है आपका? मुझे हमेशा ये ख्वाहिश रही कि मेरी ये खामोशी किसी तरह से लोगों तक पहुँचे। इसमें दानिश भाई ने भी ज़िक्र किया कि बाज़ जगहों के ऊपर खामोशी भी बोलती है, कुछ चीज़ें मलफूफ़ रह जाती हैं मिसरे के अंदर, पॉज के अंदर महफूज रह जाती हूँ। और मैं हकीकी ज़िंदगी के अंदर भी ऐसा ही हूँ कि मैं कोशिश ये करता हूँ कि बग़ैर बोले हुए बात समझ में आ जाए। तो मेरी शायरी की तरफ आने का मकसद भी यही था कि जो कुछ मैं अपनी ज़ात के अंदर महसूस करता हूँ, जो मैं आपको देख के जो महसूस करता हूँ, जो मैं राह चलते हुए लोगों को देख के महसूस करता हूँ, किसी मंज़र को देख के महसूस करता हूँ, वो मेरे अंदर ना रह जाए, वो चीज़ बाकी लोगों तक भी पहुँचे। तो शायरी करने का मकसद एक तो यही है। नज़्म आईना। तलिस्मे हुस्नो जमाल लैला को नज़्म करना नहीं है आसान। तलिस्मे हुस्नो जमाल लैला को नज़्म करना नहीं है आसान। ग़ज़ाले दश्ते जनू को हरफ़े बयां में लाना बड़ा कठिन है। वो एलियट हो कि फैज़ व गालिब तमाम शायर तुम्हारी जुल्फ़ों के साए साए दबीज़ शब के तलाज़ुमों को सवारते हैं और अपनी गज़लें उजालते हैं। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। तुम्हें अभी तक खबर नहीं है कि साज़े दिल पर नहीफ धड़कन की चोट पड़ती है तो सुखन व तड़प के मिसरे संभालते हैं। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। तुम्हें अभी तक खबर नहीं है कि साज़े दिल पर नहीफ धड़कन की चोट पड़ती है तो सुखनवर तड़प के मिसरे संभालते हैं। सुनो ये कश्फ़े हुनर नहीं है, बैते चश्मे सबू है जिससे अरूज मिलता है शायरी को। सितारा आँखों की सुर्खियों में निखरती शबनम के जिसकी उतरन को शाम पहने तो जल के जुगनू सुनहरी चादर उतार फेंके। सो ऐसी कत्थई गज़ाल आँखों पे क्यों न शायर विनाई मिसरों को वार फेंकें। सुनो ऐ अपनी नज़र से ओझल हसीन लड़की, अगर किसी दिन तुम्हारे ख्वाबों के शीश घर में तुम्हारा खुद से ही सामना हो तो मेरा तुमको ये मशवरा है कि अपने चेहरे के इस तारों से नज़्म बुनना। रुपैली किरणों का नूर जिस दम तुम्हारे हुजरे में छन के उतरे, तुम्हारे लब पे सहर की पहली लतीफ़ शबनम का लम्स जागे तो शेर कहना। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। गुलाब शब की थकन उतारे तुम्हारे बालों में सो रहे हों, तुम्हारी अपनी दरीदा नज़रें चुरा के शीशे से अक्स पलटें तो इससे पहले कि खानकाहे बदन से लिपटी हुई हरारत से आग लग जाए ज़ावियों को, उसे एक पल से निशात परवर गज़ल के मिसरे तराश लाना। गरूर परवर हसीन लड़की, मेरी दुआ है तुम्हारे दिल के निगार खाने से गर्द उतरे, तुम्हारे घर में भी आईना हो, दुआ है तुम पर भी नज़्म उतरे। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत ढेरों दाद, क्या बात, क्या बात। और एक नज़्म गुरु। हमारे डेरे पे आओ साहिब, तुम्हें दिखाएं अधूरे लोगों की पूरी दुनिया। हमारे डेरे पे आओ साहिब, तुम्हें दिखाएं अधूरे लोगों की पूरी दुनिया। खनकते घुंघरू की लय पे रक्सां ट्रांसजेंडर,
जो अपने सीने से जिनसी रद्दो बदल के दुख को लगाए अपनी स्याह बख्ती से लड़ रहे हैं। ये पारसाओं की पारसाई का राज रखते हुए मुखन्नस अमीक रातों में पलते लम्हों को अपना मलबूस कर रहे हैं कि रूह कामिल के नामुकम्मल बदन के दुख को कदीम वक्तों से सह रहे हैं। बहुत अच्छा। ये सब सहीफ़ों में ज़िक्र अपना तलाश कर कर के थक गए हैं। किसी सहीफ़े में हव्वा आदम की है कहानी, कहीं किताबों में माँ की अज़मत की है निशानी। कहीं पढ़ा था ज़मीं पे उसका वजूद होता तो एक ममता का रूप होता। हमारे डेरे को देखो साहिब, ये रीटा जूली ये डॉली गुड़िया कि जिनके माथे पे माँ की ममता का एक बोसा तलक नहीं है, मैं इनको कैसे यकीन दिलाऊं कि इनकी ममता खुदा नहीं थी। हमारे डेरे को देखो साहिब, ये रीटा जूली ये डॉली गुड़िया कि जिनके माथे पे माँ की ममता का एक बोसा तलक नहीं है, मैं इनको कैसे यकीन दिलाऊं कि इनकी ममता खुदा नहीं थी। मैं इनको कैसे बताऊं साहिब कि जिन सहीफ़ों में बाप जन्नत का दर लिखा है वो हक है साहिब, मगर हकीकत है कड़वा सच है कि इनकी जन्नत के दर पे बचपन से एक ताला लगा हुआ है कि इनकी किस्मत की कोई खिड़की खुली नहीं है, हर एक पे जाला लगा हुआ है। और साहबान मजलिस, मैं बिल्कुल ये लिबर्टी लूँगा, फ़ायदा भी उठाऊँगा, और आतिफ के बाद और सदर ज़िम्मेदार से पहले मैं डॉक्टर खालिद नदीम साहब से मुल्तमिस हूँ कि आप आइए और आज आपने क्या महसूस किया हमें दुआएं दीजिए और मज़ीद हमारी रहनुमाई फरमाएं। आप सरगोदा यूनिवर्सिटी से हेड ऑफ द डिपार्टमेंट और वो भी उर्दू के, और हमारे लिए बहुत बाइस इज़्ज़त और एहतराम है कि आप। शायरी बज़ाते खुद एक ऐसी नेमत है कि इस कायनात में खालिक के बाद अगर किसी मखलूक ने जीने को आसान किया है तो वो तख्लीक कार हैं, वो शायर हैं। बहुत अच्छे। हम जिन तकालीफ़ को, जिस कर्ब को, जिन मसाइल को अपने अंदर जहर की तरह महसूस करते हैं, एक अच्छा शेर हमें उस कर्ब से निकाल देता है, उस तकलीफ़ से निजात दे देता है। तो शायरी जैसा हम आमतौर पर ख़्याल करते हैं कि क्या देती है, शायरी हमें जीने का रास्ता देती है। बहुत अच्छी, बहुत अच्छी। ये किताब, शायरी की किताब जब भी मिलती है तो यकीनन हम शुक्रिया का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जब ये किताब मुझे मिली तो मैंने आमीन कहा। भाई बहुत अच्छी, बहुत अच्छी। ये कर्ब, ये नज़्म, ये शेर, ये मिसरा लाखों लोगों में से एक शख्स को अल्लाह ताला अता करता है, और इस पर जितना भी उस खालिक़े कायनात का शुक्र अदा किया जाए कम है। तहज़ीबी अक़दार बदलती रहती हैं, कमो बेश होता रहता है, तो उससे कभी घबराना नहीं चाहिए। शायरी, और वो भी नज़्म की शायरी, शेर हमारी तहज़ीब का हिस्सा है, और हम सुबह शाम मिलते जुलते, उठते बैठते अपने क्लासिक और जदीद शोरा का कोई ना कोई शेर पढ़ते हैं तो हमें ये एहसास होता है कि हम जी रहे हैं। और क्योंकि शायरी हमारे गम और गुस्से को भी ज़रा मुलायम कर देती है, और जहाँ लड़ाई झगड़ा हो रहा हो वहाँ शेर उस कैफियत को इतना मध्यम कर देता है कि जब हम कहते हैं बड़ी देर की मेहरबान आते आते, तो वो सारा जो दुख है आने का और जो शर्मिंदगी का आने वाले को एहसास है, सारा एक मिसरा जो है मिटा देता है। आतिफ जावेद आतिफ ने जो कमाल किया है, मौज़ूआत के हवाले से आप सब ने बातें की हैं, उन्होंने भी ख्याल का इजहार किया, लेकिन एक चीज़ की तरफ हमारी तवज्जो नहीं गई, और वो उनका उसलूब है। उसलूब दरअसल
किसी शख्स की ذاتی ملکیت نہیں ہے اور اکثر اوقات اس کا شعور بھی نہیں ہوتا. جہاں شعور ہوتا ہے وہ اسلوب نہیں رہتا. ہم دیکھتے ہیں کہ مولانا آزاد، ابوالکلام آزاد امام ہند بننے کے لیے کس اسلوب کو اپنا رہے تھے، اور جب نہیں بن سکے تو ان کا اسلوب کیا ہو گیا تھا. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ راشد کا اسلوب جو ہے، میں اس سے پہلے ایک چھوٹی سی بات عرض کر کے پھر راشد پر آؤں گا، کہ اردو میں پہلا شخص جس نے نظم اور غزل کے اسلوب کو الگ کیا تھا، ہم نے اس کے ساتھ بڑی زیادتی کی اور ایک عرصے تک کی. وہ تھے نذیر اکبر آبادی. ان کی غزل کلاسیکی غزل کے قریب ہے اور ان کی نظم جو ہے بالکل ہی مختلف ہے کہ ہم انہیں عوامی شاعر کہنے لگتے ہیں. آزاد نظم جب آئی ہے تو تصدق حسین خالد نے اس کا اسلوب الگ رکھا تھا، لیکن بدقسمتی یہ ہوئی کہ نون میم راشد ایک بڑا شاعر، اس کے ہاتھ جب نظم آئی تو اس کے تمام استعارے، تمام تراکیب اور تمام رنگ و روغن جو ہے وہ کلاسیکی غزل کا آیا. اب یہاں ایک لطیف سی بات ہے کہ اگر وہی اسلوب کام دے سکتا ہے تو پھر نظم الگ سے کیوں؟ ہم جب جدید نظم کی بات کرتے ہیں، آزاد اور حالی کی بات کرتے ہیں، تو انہوں نے جو بات کی تھی وہ کہی ہوئی بات پر عمل کیا تھا، ان کے اندر سے بات نہیں اٹھی تھی. اس لیے ان کی نظم جو ہے، آج بھی بات ہوئی کہ وہ نظم پہلے عنوان دیتے ہیں پھر نظم لکھتے ہیں، تو دراصل وہ کرافٹنگ تو ہے، تخلیقیت نہیں ہے. اب جب آزاد نظم ہے تو آزاد نظم کا کمال یہ ہے کہ وہ افسانہ نہ ہو. وہ افسانہ نہیں ہونا چاہیے، ایک چیز. دوسرا یہ ہے کہ اس کے اندر زبان کی وہ روایت نہ ہو جو غزل کے لیے تھی. ہماری کلاسیکی اصناف جو ہیں، قصیدہ دیکھ لیں، رباعی دیکھ لیں، مثنوی دیکھ لیں، مرثیہ دیکھ لیں، وہ تمام کا تمام ایک اسلوب کے ساتھ چل رہا ہے، لیکن آزاد نظم نہیں چل سکتی. اور اگر چلائیں گے تو اس کا حشر بھی غزل جیسا ہوگا جیسے ہم سمجھ رہے ہیں. عاطف جاوید نے نظم کے ساتھ وہ اسلوب اپنایا ہے جو اس نظم کی ریکوائرمنٹ تھی. بہت اچھے، بہت اچھے. انہوں نے اس کے لیے شعوری کوشش نہیں کی کہ یہ میں کروں. ابھی جتنی معروف نظمیں انہوں نے پڑھی ہیں اور ہمارے احباب نے پڑھی ہیں، اس میں آپ دیکھیں کہ آئینہ کے علاوہ ساری نظمیں میں دیکھ رہا ہوں کہ اس میں وہ تراکیب، وہ اضافات اور وہ ایک استعاراتی حوالہ جو ہے جو ہمیں کلاسک کے ساتھ جوڑتا ہے. یہ نظم ان کا مجموعہ جدیدیت کے ساتھ جڑا ہوا ہے. ہم اسے ترقی پسند نہیں کہہ سکتے، یہ ترقی پسندی سے آگے کی بات ہے. آج کا انسان جس کرب سے گزر رہا ہے وہ مجمع میں تنہا ہے. یہ جو مجمع میں تنہائی ہے یہ گھر سے لے کر پلازے تک چلی گئی ہے اور پارک تک چلی گئی ہے. جہاں ہم سوچتے ہیں اتنے لوگ ہیں، وہاں اتنے لوگ نہیں ہیں، ہر شخص تنہا ہے. اور ان کی نظموں کے عنوانات کو اور موضوعات کو دیکھ لیجئے کہ وہ تمام کے تمام اس عہد کے اس کرب کا اظہار ہیں جو فرد کے ساتھ ایسا جڑا ہے کہ جو زندگی کو موت کے قریب لے کر جا رہا ہے اور تنہائی کو خودکشی کی طرف لے کر جا رہا ہے. ٹرانسجنڈر کے حوالے سے یا ہم نے اپنی نسائیت کے حوالے سے جو ان کا اظہار ہے وہ دراصل اس مجمع کی، اس پورے اجتماعیت کا جو ایک تصور تھا ہمارے ہاں. پورا گاؤں جب چچا ایک رشتہ نہیں تھا، وہ پورا کردار تھا. ماموں رشتہ نہیں تھا، پورا کردار تھا. بہن رشتہ نہیں تھا، پورا کردار تھا. بہن کہیں بھی ہے تو وہ بہن ہے، ماموں کہیں بھی ہے تو ماموں ہے. لیکن آج فرد پروڈکٹ ہو کر رہ گیا ہے اور ان کی نظموں میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ پروڈکٹ ہے. ایک عورت، ایک خاتون، ایک مرد، وہ اپنے وجود کو، اپنی ہستی کو ایک یونٹ کے طور پر لے رہا ہے کہ میں بہن ہو کر کیوں اتنی قربانیاں دوں، میں عورت ہوں، میں ایک فرد ہوں، مجھے یہ چاہیے. اور اسی طرح ایک مرد وہ ماموں کی جگہ پر اب سوچتا ہے کہ میرا حق یہ ہے
सारी कुर्बानियाँ जो एक हमारे कल्चर का हिस्सा थी, वो इस मजमूए में अगर हम देखें तो वो फ़र्द के उस तकलीफ़ के साथ है जहाँ कोई उसका नहीं है, और वो उसके जवाब में ये समझता है कि मैं भी एक फ़र्द हूँ, मैं अब इज्तिमाइयत का हिस्सा नहीं रहा। तो इनकी इस मजमूए को आज के दौर के साथ अगर हम देखें तो मैं समझता हूँ कि आज के मसाइल और आज की जो तकालीफ़ हैं, जिसका अभी नाम भी नहीं रखा गया, उनका नाम आतिफ़ जावेद आतिफ़ ने इन नज़मों में रख दिया है। और ये एक आगाज़ मैं समझता हूँ कि ऐसा आगाज़ जो शायरी को एक नया मोड़ दे सकता है कि जदीदियत और माबाद जदीदियत, अब तो वो मंज़र आ गया है कि जब फ़र्द अपने अंदर भी बहुत से हिस्से रखता है और समझता है कि ये मैं हूँ, ये मेरे पास इजाफी चीज़ें हैं, ये जो है मेरी ज़रूरत अलग है, ये ज़रूरत अलग है और मैं ये हूँ। तो जो जदीदियत और माबाद जदीदियत की जितने भी मसाइल हैं, अगर हमने इन्हें मुजस्सम सूरत में देखना है तो फिर हमें आतिफ़ जावेद आतिफ़ के इस मजमूए को पढ़ना पड़ेगा और फिर हम देख सकेंगे कि आज हम कहाँ खड़े हैं। बहुत शुक्रिया जी। और अब मैं चाहूँगा कि पहले बिजनेस सेशन में उसके सदारती खुतबा के लिए मुल्तमिस हूँ मैं यूनुस ख्याल साहब से कि आप तशरीफ़ लाइए। जनाब दानिश अजीज़ साहब, डॉक्टर साहब, आतिफ़ जावेद आतिफ़ साहब, सामईन मुकर्रम, डॉक्टर दानिश अजीज़ जिस दानिश से एक शायर को, एक नज़्म के शायर को दरियाफ्त के अमल से गुज़ार रहे हैं, ये लाहौर में ये कोई चंद दफ़ा ही हुआ होगा, लेकिन मेरे सामने पहली दफ़ा ही हुआ है। इसलिए कि आम तौर पर इस तरह की जो तकारीब हैं वो रवायत से जुड़ी होती हैं। दो चार लोग आकर पढ़ते हैं, कोई लोग कोई शेर कहते हैं और उसके बाद वो ख़त्म हो जाता है। मैं यहाँ बैठा ये सोच रहा था कि ये जो नौजवान हैं, हमारे दोस्त जो हैं, उनके सामने या उनसे ऐसे सवालात जो हैं आने, जो नज़्म की बुनियाद, उसकी तकनीक, उसके जो फ़िक्री जो अहाते हैं, उनकी दरियाफ्त और शायर तक रसाई के अमल में जो शामिल हैं, ये कितना बड़ा कमाल है, कितना बड़ा वाक़या है। तो ये दाद देना चाहिए दानिश अजीज़ साहब को। दानिश अजीज़ ने खुद भी तो यही कहा था, दुनिया जहाँ की ठोकरें खाने के बाद मैं पहले तो सिर्फ संग था, अब संगे मील हूँ। जब मैंने दानिश अजीज़ की शायरी पढ़ी थी तो मैंने उनके पे जो मज़मून लिखा उसका उन्वान यही रखा था। नज़ीर के साथ हमने उन्हें ये जो हमारे जो तदरीसी मामलात हैं उनमें हमने मौसमों का शायर कह दिया, मेलों ठेलों का शायर कह दिया और इस तरह की सारी सूरत उसके खाते में डाल दी। जदीद नज़्म का जो खुरा है, जो सिरा है, वो वहीं से निकलता है। ठीक है, इत्तेफाक ऐसा हुआ कि ये तीन लोग जो थे, जो जिनमें नून मीम राशिद है, मीरा जी हैं और मजीद अमजद हैं, ये हमें एक वक्त में मिले। ये सारे एक ही दहाई में पैदा हुए, कोई 1910 में पैदा होता है, 1912 में पैदा होता है, ये एक ही दहाई के तीनों शायरा, बल्कि 5 साल के अंदर ही इनकी पैदाइश का मामला बनता है, यानी जो इनका आना बनता है। और क्योंकि एक खला था और इन्हें नाक़दीन भी अच्छे मिले, अच्छे नकाद मिले। ठीक है, लेकिन ये वज़ीर आगा मिल जाए उस दौर में, ठीक है, और वो किसी को वो सेक्स का सिंबल कह दे, किसी को वो धरती पूजा की मिसाल कह दे मीरा जी को, तो वो ज़ाहिर है उनको तो इतने अच्छे नकाद मिल गए
کہ وہ ہماری تعلیمی ضروریات کے لیے وہ پکے ہو گئے. سوال یہ ہے کہ اس کے بعد کیا ہوا؟ کیا یہ 1910 اور 15 کے درمیان میں پیدا ہونے والے جو لوگ ہیں 3 شاعر، اس کے بعد شاعر وہ کہاں چلے گئے؟ ٹھیک ہے، فیض نے اپنی جگہ بنائی، ٹھیک ہے، اقبال کو روک کوئی نہیں سکتا تھا، ٹھیک ہے، تو اس کے علاوہ کہاں